अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और इस ठंड के मौसम में नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए नाना जी की एक और बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ, जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लीजिए और हेडफोन्स लगा लें, क्योंकि सर्दी की इन ठंडी रातों में कहानियां बहुत डरावनी होती हैं। सुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने बताया सख्त सर्दी के दिन थे। उन दिनों में नाना जी बताते हैं कि शाह साहब के पास एक गांव था। उस गांव से कुछ लोग आए। लोग बड़े परेशान थे। साहिवाल वाली साइड का कोई गांव था, तो लोग बड़े परेशान थे, डरे हुए थे। तकरीबन उस घर के 4-5 लोग आए, बड़े बीमार भी थे। शाह साहब से मिलना चाहते थे और बार बार ये कह रहे थे कि हम लोग सब घर वाले बीमार हैं, हमारे घर में बहुत ज्यादा जिन्नात आ चुके हैं। शाह साहब ने उनसे कहा कि मुझे पूरी बात बताएं कि जिन्नात कहाँ से आए, कैसे आए, और आप लोगों को कैसे पता है कि आप जिन्नात की वजह से बीमार हैं। उनका ये कहना था कि हम लोग गांव में रहते हैं, सर्दियों का मौसम है, तो सुबह शाम लकड़ी पर ही खाना बनता है। इसके अलावा हम लोग सर्दी से बचने के लिए बहुत ज़्यादा लकड़ी जलाते हैं अपने घर में, किचन में, कमरों में। वो जो रात होती है तो वो कोयले काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो वो कोयले हम लोग अपने घर के कच्चे सहन के एक कोने में जमा कर देते हैं। जैसे ही आधी रात का टाइम होता है, बाहर बड़ी हलचल महसूस होती है, बड़ी आहटें महसूस होती हैं और ऐसा लगता है जिस तरह से हमारे सहन में कोई खटपट हो रही है, चीजों को छेड़ने की आवाजें आना। कई बार हम लोग उठकर देखते थे, लेकिन हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता था। धुंध होती थी, बहुत ज्यादा सर्दी होती थी। हम लोग चुप करके फिर वापस सो जाते थे कि शायद वहम है, शायद वहम है। सुबह उठकर लेकिन जब देखते हैं तो घर में बड़े अजीब पैरों के निशान लगे होते हैं। कोई बिल्कुल पतले पाँव, कोई बिल्कुल छोटे पाँव, कोई बहुत लंबे पाँव। तकरीबन पूरा सहन भरा होता है और पैरों के निशान एक मखसूस दीवार और दरख्त के कोने से आते हैं, गेट की तरफ से नहीं आते। जहां पर हम लोगों ने कोयले का ढेर रखा है, वहां तक वो पैरों के निशान होते हैं और सारे कोयले गायब होते हैं। हमें समझ में नहीं आता था कि कोयले कौन उठाकर लेकर जाता है। जब भी हम लोग कोयले जमा करते थे, कभी कभी हम लोगों के घर इतना कोयला जमा हो जाता था कि आसपास गांव के लोग भी हम लोगों से कोयला लेने आते थे। जिनके घर में अगर जरूरत होती थी तो हमसे खरीदने तक भी लोग आ जाया करते थे। इसलिए हम लोग कोयला जमा करके रखते थे। हमारी लकड़ी ऐसी थी कि उसमें से कोयला बहुत ज्यादा बनता था। वो कोयला हमारे अपने इस्तेमाल में तो आता ही था, लोगों के इस्तेमाल में भी आता था। अब ये रोज का रोज काम शुरू हो गया। एक अगर कोयला भी वहां पर होना तो वो भी गायब हो जाना। फिर जब चूल्हे के पास आना, उस राख में भी कुछ कोयला होता था, तो वो भी सिर्फ राख बचती थी, कोयले नहीं होते थे। अब हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा था क्या है क्या नहीं। हम लोगों को बिल्कुल भी नहीं अंदाजा था, ना ही पता था कि जिन्नात कोयला खाते हैं या जिन्नात की खुराक भी कोयला होती है। हम ये समझते थे कि शायद कोई पैरों के जैसे कोई दीवार कूद कर आता है और आकर वहां से कोयला उठाकर ले जाते हैं। इसी तरह से 4-5 दिन ये काम चलता रहा। एक शाम की बात है, मैंने वहां पर कोयला रखा, कोयले जो बच गए थे वहां पर फेंक दिए। तो मैंने कहा कि आज तो जो आएगा मैं उसको पकड़ ही लूंगा। मैंने जानबूझकर ये बात की कि अगर कोई बाहर होगा तो उसको आवाज आ जाएगी, आसपास को जो है वो सुन लेंगे। हम लोग सोने के लिए चले गए। उस रात कोई हलचल नहीं हुई, कोई आहट नहीं हुई, कोई आवाज नहीं आई। मुझे लगा कि शायद साथ वाले हैं या बाहर से कोई गुजर रहा होगा, उसने सुन लिया होगा, जो कोयले उठाने आता है जो भी। उस दिन मैंने फेंके भी कोयले बहुत देर से थे, और वैसे भी हम लोग सोने से पहले बाहर निकालते थे। जो खाने पकाने वाली जगह पर होता था वो एक साइड पर कर देते थे स्पेशल, उसमें से नहीं निकालते थे। जब बहुत ज्यादा जमा हो जाते थे फिर उनको निकाल के रखते थे, तो वो हम तब रखते थे। उस रात भी जब कोयले रखे, मैं सोने के लिए चला गया। जिस टाइम मैंने कोयले रखे थे उस टाइम मुझे एक हल्की सी आवाज आई थी। आवाज ऐसी थी जिस तरह से
کوئی ہنستا ہے, کوئی مذاق اڑاتا ہے. میں نے پلٹ کر دیکھا, کوئی بھی نہیں تھا. میں جا کر سو گیا. کوئی اس رات نہ آہٹ ہوئی, نہ ہلچل ہوئی, نہ کوئی آواز آئی. صبح جب ہم لوگ جاگے, کوئلے غائب. نہ کھانے پکانے والی جگہ پر تھے, نہ اس جگہ پر تھے. کوئلے غائب تھے, لیکن صحن میں کوئی پیروں کا نشان نہیں تھا. سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ غائب کیسے ہو گئے. اس کونے میں اور کھانے پکانے والی جگہ میں خاصا گیپ تھا, صحن بہت بڑا تھا. کوئی کس طرح سے آ کر وہ کوئلے لے کر گیا, سمجھ میں نہیں آیا. اب میں بڑا پریشان رہنے لگ گیا. میں نے کہا کہ آج ہم نے باہر کوئلے نہیں رکھنے, آج ہم کوئلے رکھیں گے ہمارا جو جانوروں کا جہاں پر چارہ رکھتے ہیں اس کونے میں سارے کوئلے جمع کر دوں گا اور اس کمرے کو تالا لگا دیں گے. پتہ چل جائے گا کہ یہ چوری اب کیسے ہوتے ہیں. اس دن ہمارے جو کوئلے تھے, وہ جو کوئلے, ایک بڑا سا برتن تھا اسٹیل کا جس میں ہم لوگ جلا کر رکھتے تھے, اسی میں ہم نے کوئلے رہنے دیے. کچن سے بھی جو نکلے وہ بھی وہاں پر رکھ دیے اور دروازے کو کنڈی لگا کے آگے میں نے تالا بھی لگا دیا. جب آدھی رات کا ٹائم ہوا, ہلچل تھی, آوازیں تھیں, لیکن دور تھیں. مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ آوازیں تو پھر آ رہی ہیں. اٹھ کر دیکھا, لالٹین لے کر باہر گیا, صحن میں دیکھا تو ایک کالے رنگ کا سایہ مجھے نظر آیا. وہ پورا سایہ دیوار پر تھا, وجود نہیں تھا. اتنی دھند اور سردی میں نے لالٹین میں سائے کو باقاعدہ دیکھا اور وہ سایہ ایک دم جیسے وہاں سے ہلا جلا اور غائب ہو گیا. مجھے سمجھ میں نہیں آیا یہ کیا تھا. میں ڈر کے اندر آ گیا. صبح جب ہم لوگ جاگے, میں نے چارے والا کمرہ کھولا, اندر دیکھا تو کوئلے غائب تھے. اب مجھے کچھ شک پڑ گیا کہ چابی میرے پاس تھی, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. میں پھر ایک مولوی صاحب تھے, ان کے پاس گیا. وہاں پر جا کر جب ان کو یہ سارا ماجرا بتایا تو مولوی صاحب نے کہا وہ جنات ہیں جو کوئلہ لینے آتے ہیں, ان کی خوراک ہے. اس حصے میں گاؤں کے, تم لوگوں کے اس گلی میں یا اس جگہ پر جنات کا کوئی پورا خاندان یا گھر رہتا ہے جو کوئلے کھاتے ہیں. تو وہ جنات ہیں جو رات کو کوئلہ لینے آتے ہیں. وہاں پر ان کا کسی جگہ پر بسیرا ہے. ہم نے ان سے یہ کہا کہ ہمیں اس کا کوئی حل بتائیں, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ جنات ایسے ہمارے گھر میں آئیں. بچے بھی ہیں ہمارے گھر میں, تو ہمیں ڈر لگتا ہے کہ جنات ہمیں کوئلہ لینے آتے ہیں, نقصان نہ پہنچائے. تو مولوی صاحب نے پہلے ہم لوگوں سے یہ بات پوچھی تھی کہ انہوں نے اپنا آپ ظاہر کیا ہے, تم لوگوں کو بلایا, پریشان کیا ہے یا ایسا کچھ کیا. تو ہم نے کہا کہ نہیں, لیکن پھر بھی آپ کچھ اس کا حل بتائیں. تو مولوی صاحب نے کہا ایک تو ادھر 7 بار آیت الکرسی کا حصار کر دو جہاں پر تم لوگ وہ لکڑی کوئلے رکھتے ہو, اور دوسرا اگر پھر بھی وہ نہ رکے تو آیت الکرسی لکھ کر درخت پر لٹکا دینا, کسی کاغذ پر لکھ کر. ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے. میں گھر گیا تو اس رات جب ہم لوگوں نے کوئلے رکھے, میں نے 7 بار آیت الکرسی پڑھ کر حصار کر دیا, اور اسی وقت میں نے کاغذ کے اوپر قرآن پاک سے دے کر آیت الکرسی لکھی اور اسے بھی ایک تعویذ بنا کر تو میں نے درخت کے ساتھ باندھ دیا. بس اس رات کے بعد جیسے ہم لوگ وہ باندھتے گئے, سونے کے لیے ہم لوگ چلے گئے. شدید سردی تھی, دھند تھی اس دن بہت زیادہ, ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی. جو ہی آدھی رات کا ٹائم ہوا, تقریباً 3-3:30 بجے کا ٹائم تھا, ہم لوگوں کے دروازے پر دستک ہونا شروع ہو گئی. کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا. جس وقت وہ آوازیں آئیں دروازہ کھٹکھٹانے کی, میں نے کہا کہ پتہ نہیں باہر اس ٹائم کون آیا, اللہ خیر کرے. میں اٹھا, باہر نکلا تو بڑی سخت دھند تھی, دروازہ تک نظر نہیں آ رہا تھا. صحن سے ہوتا ہوا دروازے تک پہنچا. دروازہ جب میں نے پوچھا کہ کون ہے, ہم لوگوں کے گاؤں میں اکثر لوگ ویسے بھی دروازہ کھول دیتے ہیں, میں نے بھی کھول دیا. دیکھا تو باہر کوئی بھی نہیں تھا. میں نے تھوڑا سا باہر جھانک کر دیکھا تو دھند میں مجھے تھوڑا بہت نظر آیا جیسے ایک مرد اور ایک عورت ہیں, اور ایک بکریوں کا ریوڑ ہے. کالے رنگ کی بکریاں ہیں, مرد اور عورت کا لباس بھی کالا ہے. گلی کے کونے سے وہ بکریوں کو چراتے ہوئے جا رہے ہیں. میں بڑا حیران ہوا کہ یہ رات, آدھی رات کو یہ مرد اور یہ عورت, یہ کون ہے جو یہ اتنی بکریاں لے کر یہاں سے گزر رہے ہیں. دوسرے لمحے ایسا لگا جیسے وہ آنکھوں سے اوجھل ہو گئے, غائب ہو گئے. مجھے لگا دھند بہت زیادہ ہے اس لیے مجھے نظر نہیں آیا. میں واپس آ گیا. ابھی کمرے تک نہیں پہنچا تھا, پھر سے دستک شروع. میں نے جا کر دیکھا, باہر کوئی بھی نہیں تھا. میں بڑا پریشان کہ کون تنگ کر رہا ہے بار بار. پھر میں واپس آنے لگا, ابھی آدھے صحن میں تھا, پھر سے دستک. میں ذرا غصے میں آ کر میں نے جیسے
गालियां निकालने की, कौन तंग कर रहा है। बस वो दरवाजे जब मैंने खोला, मुझे किसी ने बहुत जोर से धक्का दिया। वो धक्का इतना जोर से मुझे लगा कि मुझे ऐसा लगा मुझे किसी ने उठाकर दूर उछाल कर फेंक गया। मेरा चीख चीख कर बुरा हाल हो गया, क्योंकि मैं गिरा इतनी जोर से था, मैं चिल्ला रहा था, मुझे ऐसे लग रहा था मेरा सांस नहीं निकलेगा। घर वाले भागे, मेरे अब्बू मेरे भाई सब उठे। बस उन लोगों ने जब मुझे उठाया, मेरी हालत बहुत खराब थी, मेरी कमर पर बहुत चोट लगी थी। उसके बाद वो कोयले भी गायब होना शुरू हो गए। फिर हमारे घर से रात के रोने की आवाजें आने लग गई, कमरे के दरवाजों पर दस्तक शुरू हो गई। बच्चे अगर सेन में खेलते थे, उनको कोई धक्का दे देता था, गिर जाते थे। यहाँ तक कि हमारी एक बूढ़ी दादी थी, उन दादी को भी किसी मखलूक ने धक्का दिया। वो जैसे ही बाहर निकली है, बाथरूम से बाहर सेहन में आ रही थी, तो वो कहती है मुझे वाज़ेह तौर पर किसी ने पकड़कर गिराया है, मुझे धक्का दिया, मुझे हाथ मारा है पीछे से। हम लोग तो डर गए कि ये जिन्नात तो अब हमें तंग करने लग गए हैं। आधी रात का टाइम होना तो सेहन से आवाजें आने लग जाना, जैसे बहुत से लोग हैं जो बाहर बैठे हैं, पुकार रहे हैं, बोल रहे हैं, कुछ जैसे चीजें उठा रहे हैं, चीजें उठा उठा कर फेंक भी रहे हैं। डरते डरते मेरे अब्बू की आंख खुली, तो उन्होंने जब दरवाजा खोलकर देखा, तो जो मंजर उन्होंने देखा, जो बताया, वो सुनकर देखकर हम बहुत डर गए। वो बताते हैं कि सेहन में 15-20 काले रंग के वजूद थे। औरतें कुछ लंबी थी, कुछ छोटे कद की थी, और मर्द भी थे। वो ऐसे सेहन में उछल कूद कर रहे थे जैसे बंदर है, अजीब माजरा था। वो कोयले खा रहे थे, वो कोयले फेंक रहे थे, वो दरख्त के साथ झूल रहे थे, लेकिन उस दरख्त के अलावा उस दरख्त के पास नहीं जा रहे थे जहां पर आयतुल कुर्सी थी, उससे दूर थे। अब मैं तो जब गिरा उसके बाद मैंने तो हिसार लगाया ही नहीं, बस वो दरख्त पर ही तावीज था। बस फिर उन जिन्नात ने हमें बहुत सताना शुरू कर दिया। मैं थोड़ा सा उठने के काबिल हुआ, कमर की दर्द कुछ बेहतर हुई, तो शाम की बात है, हम लोगों का बाहर वाला एक कमरा था, वहां पर अक्सर गांव के लोग आकर बैठते थे, बैठक नुमा ही था। तो कुछ मेरे दोस्त आए मुझसे मिलने के लिए, तो मैं वहां पर चारपाई पर बैठा था, पास आग जल रही थी, 2-3 लोग बैठे हुए थे। इतने में एकदम से तालियां बजने की आवाज आने लगी, जैसे कोई बहुत ज्यादा तालियां बजा रहा है। एकदम से बाहर से तालियों की आवाज आने लगी। 7:30-8 बजे का टाइम था। हम लोग सारे चुप करके, तालियों की आवाज कहाँ से आ रही है। 2 मेरे दोस्त उठे तो बाहर देखा, तो जिस तरह हम लोगों के घर का गेट था, उधर भी एक बहुत बड़ा दरख्त था नीम का। उस दरख्त के नीचे तकरीबन 20 या 30 मर्द और औरतें काले लिबास में बैठे तालियां बजा रहे थे, हंस रहे थे, काले स्याह चेहरे थे। इसने जब देखा, ये चीख मारकर अंदर आया और कहता है कि ये बाहर क्या बैठा है, बहुत से हैं वो। इसने इतना लफ्ज बोला। मैंने भी हिम्मत की, उठकर बाहर आया तो बाहर कोई भी नहीं था। अब वो जिन्नात जैसे पूरे हमारे घर को उन्होंने हिसार में ले लिया था, अपने दायरे में ले लिया था। हमें ऐसा लगता था वो घर के हर कोने में है। और जैसे ही रात होती थी, एक दिन हमने कोयले नहीं रखे, उस दिन कोयले थे काफी, लेकिन बारिश, हल्की हल्की बारिश हो रही थी, तो बाहर इसलिए नहीं रखे कि अगर ये गीले हो गए तो इस्तेमाल में नहीं रहेंगे। हम लोगों ने कोयले अपने बरामदे में ही रहने दिए। जैसे ही मिडनाइट हुई, बाहर बारिश की बूंदें गिर रही थी, और उसके साथ हल्की आवाजों में रोने की आवाजें आ रही थी, जैसे बहुत से लोग हैं और वो रो रहे हैं। हमें लगा बिल्लियां हैं, शायद बिल्लियां अक्सर बारिश के मौसम में ठंड से ऐसे बोलती हैं। जिस टाइम मेरी दादी अम्मा उठी, दादी अम्मा ने दरवाजा खोला, पूरा बरामदा भरा हुआ था। वो बहुत ज्यादा तादाद में है। दादी अम्मा डर गई। वो तो बेचारी पहले गिरी थी, बड़ी मुश्किल से उनका पाँव ठीक हुआ, इतने दिन पाँव सूजा रहा। वो सारे वहां पर बैठे हुए थे। अब वो हमारे घर में मौजूद हैं, हमें पता है। कोई बंदा किसी भी कमरे में अकेला नहीं बैठ सकता। अगर किसी भी कमरे में कोई अकेला बैठे तो ये महसूस होता है जैसे पास आकर कोई बैठ गया है। वाज़े तौर पर अगर चारपाई पर बैठे हैं
تو آپ نہ بھی ہل رہے ہو چارپائی ہلنے کی آواز آتی ہے. اس کے بعد اگر ہم لوگ اپنی یہ بیٹھک میں جا کر میں بیٹھتا ہوں، ابھی میں بیٹھک کا دروازہ کھولتا ہی ہوں تو ایسی آوازیں آتی ہیں جیسے چارپائی کے اوپر کوئی کروٹ لے رہا ہے. اتنا ہی نہیں، آج سے تقریباً 4 دن پہلے کی بات ہے. رات 9 بجے کا ٹائم تھا، تو میرے ایک دوست نے آنا تھا ملنے، اس کے ساتھ اس کے کچھ مہمان بھی تھے. تو میں نے سوچا کہ جا کر ڈرائنگ روم ذرا دیکھ لیتے ہیں بیٹھک میں ہر چیز ٹھیک ہے نہیں ہے. جیسے ہی میں نے بیٹھک کا دروازہ کھولا تو لائٹ بند تھی. جب میں نے لائٹ آن کی تو میں نے واضح دیکھا کہ سامنے چارپائی کے اوپر کوئی لیٹا ہوا ہے. اس کا قد اتنا لمبا تھا کہ اس کے جو ٹانگیں اور پیر تھے، دیوار خاصی دور ہے، کھڑکی والی دیوار، چارپائی سے تقریباً 5 فٹ اس کی ٹانگیں آگے تھی. میں ڈر گیا اور میں چیختا ہوا اندر بھاگا. میں نے کہا ڈرائنگ روم میں بیٹھک میں کوئی لیٹا ہوا ہے، کوئی بہت قداور عورت ہے. وہ عورت تھی، بال خاصے لمبے تھے. جس وقت گھر والوں نے یہ بات سنی سارے بھاگے، وہاں پر جا کر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا. لیکن اس جگہ پر ایسا تھا جیسے بہت زیادہ کسی نے پانی گرایا ہوا ہے. فرش کا وہ حصہ گیلا تھا، مٹی اس سائڈ پر مٹی نہیں تھی، پراپر فرش تھا سیمنٹ کا، وہاں پر وہ پانی تھا سارا. پانی کہاں سے آیا ہمیں نہیں پتا. اب وہ میرے مہمان آ گئے، ہمیں مجبوری تھی، میں بیٹھک میں بیٹھنا پڑ گیا. ہم لوگ بیٹھک میں بیٹھ کے ایک دم سے ایسا محسوس ہوا، ان میں سے ایک لڑکا تھا، اس نے بہت زیادہ پرفیوم لگایا ہوا تھا. بیٹھے بیٹھے ایک دم اس لڑکے نے اپنے سر کو جھٹکے دینے شروع کر دیے. وہ اپنے سر کو ایسے جھٹکے دے رہا تھا جیسے پتہ نہیں اس کے سر کو کیا ہو رہا ہے، جیسے اس کے سر کو پکڑ کر کوئی ہلا رہا ہے. ہم لوگ حیران ہو گئے کہ اس کو کیا ہوا ہے. ایک دم وہ چیخنے لگ گیا، چلانے لگ گیا، زمین پر بیٹھ کر اپنے بال نوچنے لگ گیا، وہ چیخیں مار رہا تھا. ہم لوگ اس کو پکڑنے والے کہ اس کو ہوا کیا ہے. وہ چیخیں مار مار کر یہ کہہ رہا تھا میرا سر چھوڑ دو، تم نے میرا سر پکڑ لیا، میرے سر کو چھوڑ دو. ہم اسے بار بار پوچھتے تھے کس نے تمہارا سر پکڑ لیا، تو وہ بار بار کہتا تھا یہ عورت کھڑی ہے میرے سر کے پاس، وہ کالے لباس والی عورت ہے، اس کونے میں سے نکل کر آئی ہے، اس عورت نے میرا سر پکڑا ہے، میرا سر چھڑواؤ، میرے سر کو کھینچ رہی ہے، میرے بالوں کو کھینچ رہی ہے. اس کی اتنی ڈراؤنی آوازیں نکل رہی تھی. وہ لوگ تو یوں ڈرے. ان لوگوں نے اس لڑکے کو لیا، وہاں سے باہر نکلے، گاڑی میں بیٹھے. جب وہ ہمارے گھر سے خاصے دور چلے گئے وہ لڑکا ٹھیک ہو گیا. ان لوگوں نے 2-3 دن کے بعد ہمیں پھر مجھے بلایا، بتایا، انہوں نے کہا کہ ہمارا لڑکا تو فوراً آپ لوگوں کے گھر کے حصے سے دور جاتے گئے، وہ ٹھیک ہو گیا. آپ کے گھر میں کیا آفت بلا ہے. ہم لوگ اب اس گھر میں رہتے تھے، بچے بھی، ہم لوگ بھی. بچے اکثر کہتے تھے کہ ہمارے پاس چھوٹے چھوٹے بچے لیٹے ہوئے ہیں. وہ اشارہ کرتے تھے وہ لیٹا ہوا ہے، وہ لیٹا ہوا ہے. چارپائیاں خالی ہوتی تھی. پھر سب بیمار ہونے لگے. پہلے مجھے بخار ہوا، میری ٹانگوں کی درد نہیں جاتی تھی. پھر ابو کو بخار ہو گیا. ابو کو ایسا لگتا تھا جیسے کہتے ہیں مجھے ایسا لگتا ہے میری ٹانگوں کو کوئی کھینچتا ہے، رات کو پاؤں سے پکڑ کر مجھے کوئی کھینچنے کی کوشش کرتا ہے. یہاں تک کہ وہ بیچارے چلا رہے تھے اور وہ آدھی چارپائی سے نیچے تھے. اب جنات نے ہمیں بہت ستانا شروع کر دیا. میری دادی اماں بیمار، میری بہن بیمار. آپ ہمیں بتائیں ہم کیا کریں. شاہ صاحب نے ان کی ساری باتیں سنی. ان کا یہ کہنا تھا کہ تم لوگوں نے سب سے بڑی غلطی کی کہ جب وہ تمہیں تنگ نہیں کر رہے تھے، تم لوگوں نے کیوں ان کی اس چیز کو جا کر وہاں پر آئے تھے کرسی کا حصار کیا، وہاں پر جا کر تعویذ لگایا. آپ عامل تو نہیں ہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر جنات ہیں اور ایسی جگہوں پر صرف عامل ہی حصار بندی کر کے تعویذ لگا سکتے ہیں. اگر کوئی عام تعویذ لگائے گا تو اس کا پھر یہی حال ہوگا، پھر اس کو وہ نقصان دیں گے، ماریں گے. ابھی تو انہوں نے جانی نقصان دینا ہے اگر ان کو روکا نہ گیا تو. یہاں تک کہ یہ جنات جب دشمن بنتے ہیں تو یہ پورا پورا گھر ختم کر دیتے ہیں، جلا دیتے ہیں، آگ لگا دیتے ہیں. پھر آپ لوگوں نے ان کی خوراک، وہ آپ کو تنگ نہیں کر رہے، اپنا آپ ظاہر نہیں کر رہے، آپ کے سامنے نہیں آ رہے، آپ ان کو کوئلہ کھانے دیں. بعض اوقات جنات اگر کچھ لے کر جاتے ہیں، کچھ دے کر بھی جاتے ہیں، اور بالفرض اگر وہ کچھ نہ بھی دیں تو آپ کو نقصان نہیں پہنچاتے. آپ لوگوں نے ان سے دشمنی خود لی ہے. وہ کوئلے، تھوڑے سے کوئلے اگر آپ لوگ نہ بھی بیچتے تو شاید آپ کو دوسری طرف سے کہیں سے منافع ہو جاتا. اب وہ جنات اتنے سخت ناراض ہیں، وہاں پر وہ اتنے سخت حاوی ہو چکے ہیں کہ پورا وہ خاندان ہی آپ کے گھر میں موجود ہے. اب یہ کہ وہاں پر جا کر باقاعدہ پڑھائی کر کے ان کو روکنا ہوگا، کیونکہ اگر اب میں نے تعویذ دیا، اللہ نہ کرے وہ آپ کے کسی گھر والے کو
या जो यहाँ पर आए हैं तावीज़ात लेने उनको नुकसान दे देंगे, जानी नुकसान भी दे सकते हैं। फिलहाल मैं आप लोगों को हिफाजत का एक तावीज़ दूंगा, वो सिर्फ एक कमरे में आपने लगाना है जहाँ पर आप लोग सोते हैं। अभी किसी ने तावीज़ गले में भी नहीं पहनना। अगर गले में भी मैंने पहनने के लिए कोई तावीज़ दे दिया तो अगर आप लोग उस रास्ते से भी गुजरेंगे जहाँ पर वो जिन्नात हुए तो वो आपको नुकसान दे देंगे, धक्का दे देंगे, गिरा देंगे, कोई चीज़ ऊपर गिरा सकते हैं। तो इसलिए अभी गले में भी पहनने के लिए मैं नहीं दे सकता। आपके घर में काफ़ी ज़्यादा जिन्नात मौजूद हैं जो कोयला लेने आते हैं रात को। कोयला लेने वो पहले भी आते थे लेकिन बहुत कम, तब वो 1-2 जिन्नात थे। वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ ले जाते थे, लेकिन अब वो पूरा एक कबीला है, पूरा एक ख़ानदान है और इनके ख़ानदान में कोई एक आधा नहीं, सैकड़ों की तादाद में जिन्नात होते हैं। शाह साहब ने लोगों को एक तावीज़ दिया और कहा कि ये तावीज़ जो है, जिसने भी इस तावीज़ को दीवार पर लगाना है उससे पहले वज़ू करना है और वज़ू करके अपने सेन में खड़े होकर कहना है कि ना तुम्हें निकालने के लिए, ना तुम्हें भगाने के लिए, ना तुम्हें कैद करने के लिए लगा रहा हूँ। ये लफ्ज़ 3 बार बोलना है, फिर उसके बाद लगाना है और 2 दिन के बाद आप लोगों ने आना है मुझे लेने के लिए। फिर मैं वहाँ पर जाकर हिसार बंदी करके उनको आपके घर से निकाल सकूँगा। फिर वो लोग चले गए। वो लोग 2 दिन तो बड़ी शदीद बारिश रही, सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी। 2 दिन के बाद वो लोग आए और आकर कहते हैं कि आपसे तावीज़ लेकर जब हम लोग गए, रास्ते भर में हमारे पास, हम जिस गाड़ी पर थे, एक काले रंग का परिंदा, वो कौवा नहीं था, वो कौवे से बड़ा था लेकिन उसका रूप, उसका जो जिस्म था वो कौवे जैसा ही था, लेकिन साइज उसका चील जितना था। वो हमारी गाड़ी के साथ साथ भाग गया शोर मचाता हुआ। हम लोग बड़ा डर रहे थे कि ये पता नहीं क्या है। 2 से 3 बार उसने गाड़ी के ऊपर, शीशों के ऊपर हमला करने की भी कोशिश की है, लेकिन अल्लाह के करम से हम लोग आयतल कुर्सी पढ़ते पढ़ते घर पहुंच गए। फिर जब हम लोग घर में पहुंचे तो मेरे बड़े भाई ने कहा कि ये तावीज़ मैं लगाऊंगा। उसने पहले वज़ू किया, वज़ू करके आपने जो लफ्ज़ बोले, सेहन में खड़े होकर उसने कहा कि ना तुम्हें निकालने के लिए, ना तुम्हें कैद करने के लिए, ना तुम्हें भगाने के लिए मैं ये तावीज़ लाया हूँ। ये 3 बार जब उसने बोला तो एक कोने से एक बहुत भारी आवाज़ आई। सबने सुनी वो आवाज़। हम लोगों ने तावीज़ लगा दिया कमरे में। जब हम लोग उस कमरे में सोए, आज कोई नहीं डरा। पहले तो उस कमरे में सो ही नहीं सकते थे। हर बंदे को ये महसूस होता था कि उसके बिस्तर पर उसके अलावा कोई है। कोई करवट लेता है, कोई तकिए को छेड़ता है, कोई बालों को छेड़ता है, कोई जिस्म के साथ जैसे कोई लगता है, महसूस होता है कि कोई है वहां पर। लेकिन आज कमरे में कोई भी नहीं था। कमरे की फिजा बहुत भारी रहती थी, जैसे घुटन है, जैसे बहुत से वजूद है यहाँ पर। कोई नहीं था। लेकिन बाहर बहुत शोर शराबा था, इतनी तूफानी बारिश में भी कदमों की चाप सुनाई दी। ऐसा लगना बाहर कोई भाग रहा है, कोई शोर मचा रहा है, कोई चीखे मार रहा है। पूरे गांव में पता लग गया था कि हमारे घर में जिन्नात है। गांव के लोग कहते हैं कि तुम लोगों के घर के आसपास काले रंग के बहुत ज्यादा साए नजर आते हैं। 2-3 गांव के लोगों ने कहा कि हम लोग रात के बाद अगर घर वापस आए तो तुम लोगों के घर के बाहर दूर से लगता है बहुत लोग खड़े हैं। कई बार तो हम लोग डर गए कि अल्लाह खैर करे, इनके घर में क्या हो गया। जैसे करीब आते हैं वो साए गायब हो जाते हैं। हम तो डर के मारे आप लोगों को इसलिए नहीं बताने आए कि कहीं आप लोग इसको गलत रंग ना दे दें। फिर शाह साहब ने कहा कि ठीक है, अब चलना जरूरी है, अब जाना ही पड़ेगा। फिर शाह साहब, नाना जी और उनके साथ उनके कुछ खादिम, ये लोग गए उन लोगों के घर में। नाना जी कहते हैं कि गांव जो था बहुत दूर था, पुराना गांव था। हर घर के बाहर ढेर ढेर लकड़ियों के लगे हुए थे जो लोग सर्दी में जलाते थे। लेकिन गांव बिल्कुल पूरी तरह से खाली था। जिस वक्त हम लोग उस गांव के कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे थे तो एक छोटा सा कच्चा रास्ता था। पता नहीं वो रास्ता किस लिए बनाया हुआ था। बिल्कुल कब्रिस्तान के साथ एक छोटा सा कच्चा रास्ता था, दरख्तों से ढका हुआ। शाह साहब ने कहा कि यहाँ पर सब सर नीचे कर लो और आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दो। शाह साहब बुलंद आवाज में आयतल कुर्सी पढ़ रहे थे और ये कहा गया, आगे हम लोग टांगे पर गए थे
कि तांगा और तेज करो और यहाँ पर पलट कर नहीं देखना। उसने ऐसा ही किया। घोड़ा थोड़ा सा बिदकने लगा, लेकिन घोड़ा फिर वहां से खुद ही तेज हो गया। जब गांव की आबादी में पहुंचे, घर पहुंचे उनके, शाह साहब ने जैसे ही कदम रखा, उनके घर के जो दरख्त थे उनके ऊपर से बहुत से कौवे उड़े। इतने कौवे थे कि उनका पूरा सहन कौवों से भर गया था। बहुत से कौवे तो दीवारों पर भी बैठे थे, बहुत से कौवे। बहुत बड़ा मिट्टी का सहन था, घर भी खासा बड़ा था। सामने बरामदा, बरामदे में वो कमरे, जिस कमरे में हिफाजत का तावीज़ था। शाह साहब ने कहा कि घर के सभी लोग उसी कमरे में रहेंगे और कमरे का दरवाज़ा 3 बार बिस्मिल्लाह पढ़कर बंद कर दें। और शाह साहब ने कहा कि जिस जगह पर तुम कोयले रखते हो वो एग्जैक्टली जगह कौन सी है। तो उसने बताया कि वो सामने वाली जगह है। वो एक बिल्कुल प्लेन कोना था, उसके आसपास छोटे छोटे दरख्त लगे हुए थे। फिर शाह साहब ने वहां पर एक घड़ा कहा कि यहाँ पर एक घड़ा निकालो और एक इसके साथ और घड़ा निकालो। 2 घड़े बनवाए, एक में सूखी लकड़ी और एक में कहा कि कोयले लाओ। कोयले उनके घर में भी कुछ थे, कुछ वो जाकर लेकर भी आए। वो घड़ा कोयले से भर दिया गया। शाह साहब ने उनके घर के 2 जो बड़े आदमी थे उनको और उस लड़के को हिसार में बिठा लिया। बाकी बच्चे, औरतें सब वो अंदर कमरों में थे। पढ़ाई शुरू कर दी गई। मगरिब के बाद जैसे पढ़ाई शुरू हुई, इशा तक शाह साहब ने पढ़ाई की और कहा कि इशा के अजान के बाद कि अब ये जो सूखी लकड़ी इनमें आग जला दो। आग जलाई और तुम लोग सब सर नीचे करके बस आयतुल कुर्सी का विर्द करते रहो। तुम लोगों ने नहीं देखना, ना ही किसी के बुलाने पर जवाब देना है। थोड़ी देर गुजरी, शाह साहब ने उनसे कहा कि कोयले लेकर जाओगे या आग लेकर जाओगे, अंगारे लेकर जाओगे या कोयले लेकर जाओगे। अगर कोयले लेकर जाओगे तो वापस नहीं आओगे, अगर अंगारे लेकर जाओगे तो कैद हो जाओगे। ये शाह साहब ने उनसे 3 से 4 बार कहा। फिर से कौवों की बहुत सी आवाजें गूंजने लगी। तकरीबन 10 मिनट के बाद शाह साहब ने बुलंद आवाज में कहा कि चले गए हैं। जब सबने देखा तो कोयले गायब थे, अंगारे दहक रहे थे, कोयले एक कोयला भी नहीं था, गायब थे। फिर शाह साहब उठे। शाह साहब ने हिसार बंदी की उनके घर के ऊपर, दरख्तों के ऊपर उस आयतुल कुर्सी वाले नक्श को उतारा, तावीज़ को, और कहा कि इसको कमरे में लगा दें हिफाजत के लिए। फिर शाह साहब ने उनके घर के चारों कोनों में हिसार बंदी की, कील लगाए और उस आदमी से ये कहा कि तुमने अपने घर के जो तुम लोग कोयले हैं जो तुम अपने घर में बनाते हो, उनमें से कुछ कोयले तुमने जाकर खुद अपने घर के बाहर कोने पर रखाया करना और पलट कर नहीं देखना। ना हम कलाम होना है, ना बुलाना है, ना बात करनी है। और उसके बाद फिर शाह साहब ने उन सबको हिफाजत के तावीज़ात दिए और कहा कि इसके बाद आकर मुझे बताना 2 दिन के बाद के क्या मामलात रहते हैं, 2 रातें कैसी गुजरती हैं। तुम लोगों के घर में तकरीबन 80 से भी ज़ाहिद जिन्नात मौजूद थे इस वक्त, और वो इतने सख्त जिन्नात थे कि वो बदले पर उतरे हुए थे। वो कहते थे कि इन लोगों ने हमें तंग किया है, आयतुल कुर्सी का हिसार करके हम यहाँ से गुजरते हैं, हमें तकलीफ होती है। उस जगह पर तावीज़ लगा दिया जहाँ पर हम लोग रहते हैं, हमारा घर है, वहाँ पर हम जा नहीं सकते, हम इन्हें जानी नुकसान देंगे, हम इन्हें यहाँ पर रहने नहीं देंगे, क्योंकि आम इंसान जो है जिन्नात से हम कलाम नहीं हो सकता। आम इंसान उनको देख नहीं सकता, जो आमिल होता है वो उनको देख लेता है। तो शाह साहब ने कहा कि खुद से कुछ भी आपने नहीं करना। जब कभी भी ऐसा कोई मसला हो तो जो आपको मशवरा दें, अगर वो आमिल हैं तो उनसे कहें कि ये आप काम करें, क्योंकि अगर हम करेंगे तो वो नुकसान दे देंगे। फिर शाह साहब ने कहा कि तकरीबन 2-3 दिन के बाद मुझे आकर हालात बताना, इंशाल्लाह वो तंग नहीं करेंगे, उम्मीद तो यही है। और अगर आधी रात को दरवाजे पर दस्तक हो तो ना दरवाज़ा खोलना है और ना ही पूछना है कि कौन है। तकरीबन 2 दिन के बाद वो लोग फिर आए और आकर उन लोगों ने अपने हाल बताए। उनका ये कहना था कि जब से आप हिसारबंदी करके गए हैं घर की फ़िज़ा बदल गई है, सब नॉर्मल हो गए हैं, अब कोई डर खौफ नहीं है, कोई बिस्तर पर महसूस नहीं होता, कोई पास बैठा कोई साथ चलता महसूस नहीं होता। और जैसे आपने बताया वैसे हम लोग जाकर रात से अपने घर में कोयले रखने से पहले बाहर रख कर आते हैं। और मैंने पहली रात जब जाकर वहाँ पर कोयले रखे, आपने कहा था पलट कर नहीं देखना,
ابھی میں نے رکھے ہی تھے تو مجھے لگا کوئی بہت تیزی سے بھاگتا ہوا ہے اور جیسے کوئی ان کو لے گیا ہے. میں نے دھیان نہیں دیا. پھر رات 3:30 پونے 4 بجے دروازے پر دستک ہوتی ہے اور کوئی پکارتا بھی ہے، لیکن میں نے نہ جواب دیا، نہ ہم لوگوں نے جا کر دروازہ کھولا. گھر میں بالکل سکون ہے، کوئی پیروں کے نشان نہیں ہے، کوئی آہٹ نہیں ہے. یہاں تک کہ جو کوئلے رکھے ہوئے تھے وہ بھی اتنے کے اتنے ہی ہیں اور کسی نے چھیڑ چھاڑ بھی نہیں کی. شاہ صاحب نے پھر ان لوگوں سے کہا کہ وہ جنات جو ہیں وہ وہاں سے چلے گئے ہیں، کیونکہ معاہدہ طے پایا تھا. اگر وہ انگارے اٹھاتے تو انہوں نے جل کر بھسم ہو جانا تھا، وہیں پر ختم ہو جانا تھا. وہ کوئلے لے کر گئے تو معاہدہ طے پایا کہ وہ واپس نہیں آئیں گے، لیکن ان کا حصہ باہر رکھ دیا جائے گا. پھر شاہ صاحب نے بتایا کہ اگر ان جنات کو روکا نہ جاتا تو یہ آپ لوگوں کو بہت ستاتے، بہت زیادہ تنگ کرتے، طرح طرح کی بیماریاں دیتے، آوازیں نکالتے، یہاں تک کہ ایک وقت آنا تھا کہ یہ آپ لوگوں کے گھر والوں کے روپ میں بھی ظاہر ہوتے اور آپ لوگوں کو پتہ ہی نہ چلتا کہ انسان گھر کا وہی فرد ہے یا کوئی اور مخلوق ہے. بعض اوقات یہ اتنے سخت ہو جاتے ہیں کہ بہت نقصان کرتے ہیں. پھر ان لوگوں نے کہا کہ ہم لوگ دوبارہ کبھی بھی ایسی کوئی حرکت نہیں کریں گے. اللہ نہ کرے اگر ایسا کبھی دوبارہ محسوس ہوا تو ہم ضرور آپ کے پاس آئیں گے اور ان لوگوں کو بھی تلقین کریں گے کہ وہ بھی کسی عامل کے پاس ہی جائیں. تو یہ نانا جی نے ہمیں کہانی بتائی اور نانا جی کہتے ہیں کہ ہمیشہ شاہ صاحب نے یہی کہا کہ جو لوگ بھی اگر محسوس کر لیں کہ ان کے آس پاس جنات ہیں اور وہ پھر خود سے ان کو روکنے کی کوشش کریں، کوئی تعویذ لکھ کر لگا لیں، کوئی حصار کر لیں، تو وہ جنات تنگ کرتے ہیں، پھر نقصان دیتے ہیں، ڈرانے لگ جاتے ہیں، یہاں تک کہ حاوی ہونے لگ جاتے ہیں. اور اللہ نہ کرے بعض اوقات وہ اتنے سخت حاوی ہوتے ہیں کہ انسان کو ان گھروں سے بھاگنا پڑ جاتا ہے. یہ کہانی تھی اس پرانے گاؤں کی جہاں پر سردی کی ٹھنڈی سنسان راتوں میں جنات ایک گھر سے کوئلہ لینے آتے تھے. بہت شکریہ ذوالفقار آپ کا. جیسے یہ تھی نانا جی کی ایک کہانی، اور یہ کہانی ہم لوگوں کو یہ لیسن بھی دیتی ہے کہ ہم نے کس طرح سے جنات کے حملوں سے، جنات کو ہمارے پر وہ ناراض نہ ہو یا ہمیں نقصان نہ دے، کیسے بچنا ہے. حفاظت سب سے ضروری چیز ہوتی ہے. جنات جو ہیں وہ کوئلہ کھاتے ہیں، ہڈی کھاتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جیسے گوبر بھی ان کی خوراک ہے، اس بارے میں مجھے نہیں پتا. گوشت وغیرہ کھاتے ہیں. گوشت والے جو جنات ہوتے ہیں وہ بہت سخت ہوتے ہیں، ان میں زیادہ تر چڑیلیں آفتے ہوتی ہیں اور وہ نقصان دے دیتے ہیں، جانی نقصان دے دیتے ہیں. لیکن جو کوئلہ اور یہ جو ہڈیاں کھانے والے جنات ہوتے ہیں یہ اپنا آپ ظاہر نہیں کرتے. یہ عموماً گھروں کے کھلے حصوں میں پائے جاتے ہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ جب گھروں کی چھتوں کے اوپر لوگ اکثر ہڈیاں وغیرہ پھینک دیتے ہیں تو جنات اکثر لے جاتے ہیں. ہم لوگوں کے ایک پرانے محلے میں جہاں پر ہم لوگ پہلے رہتے تھے، وہاں پر ایک گھر تھا، تو وہ لوگ اپنے گھر کی چھت کے اوپر صدقہ دے کر بکرے کا سر پھینک دیا کرتے تھے. آہستہ آہستہ وہ سارے بہت ڈرنے لگ گئے، ان کے گھر میں بہت جنات آ گئے تھے. پھر جب وہ اپنے گھر کی چھت کے اوپر وہ چیز پھینکتے نہیں تھے، صدقہ پھینکتے نہیں تھے، وہ جنات انہیں تنگ کرتے تھے، سیڑھیوں میں آ کر آوازیں دیتے تھے، دروازے کھٹکھٹاتے تھے. پھر وہ لوگ بہت زیادہ ڈر گئے اور کسی سے جب ان لوگوں نے پوچھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ نے خود ان چڑیلوں آفتوں کو، جنات کو اپنے گھر میں یہ چیزیں دی ہیں. کبھی بھی صدقہ خیرات ایسے کر کے گوشت کا بالخصوص گھروں کے اوپر چھتوں پر نہیں پھینکنا چاہیے، ویرانوں میں جا کر رکھیں، جہاں پر وہ مخلوق ہوں گی وہ خود ہی لے جائیں گے. بعض اوقات انسان خود ایسی حرکتیں کر جاتے ہیں کہ وہ نقصان اٹھاتے ہیں. اللہ سے رحم مانگنا چاہیے. اپنا بہت خیال رکھا کریں. سردیاں بڑھ رہی ہیں، ہوپ فلی بارشیں بھی شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ، اور بلکہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس موسم میں ہمیں بارشیں دے تاکہ جو اتنے وائرس پھیلے ہوئے ہیں، اتنے وائرل انفیکشن ہو رہے ہیں، لوگ بیمار ہو رہے ہیں، کھانسی، گلے خراب، بخار، اللہ پاک ان سے ہمیں نجات دیں. اور موسم جب ٹھنڈا سردی کا موسم ہے تو پھر سردی بھی زیادہ ہوگی تو وہی ٹھیک رہے گا. انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. جو لوگ چینل کو وزٹ کریں، ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں. یہاں پر ایسے ہی ویلیج ہارر سٹوریز میں آپ لوگوں کے لیے لاتی رہوں گی. تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.